मेरा नाम तैयबा बतूल है। मैं पॉलिटिकल एंड सोशल एक्टिविस्ट हूँ और चेयरपर्सन हूँ आयशा फाउंडेशन की। आयशा फाउंडेशन के बारे में मैं अगर आपको थोड़ा सा ब्रीफ कर दूँ और इसकी हिस्ट्री बता दूँ तो बेसिकली आयशा मेरी बेटी का नाम है जो कि एक स्पेशल चाइल्ड है। आयशा की ट्रीटमेंट के दौरान मैंने बहुत सारी तकलीफ़ का सामना किया, बहुत सारी हर्डल्स मैंने फेस की, लेकिन चूँकि मैं एक एजुकेटेड मदर थी, जॉब भी करती थी और मेरे लिए उसकी ट्रीटमेंट कंपैरेटिवली उन ख़वातीन उन पेरेंट्स से आसान थी कि जिनके पास वसाइल की कमी थी। अल्हम्दुलिल्लाह आयशा की ट्रीटमेंट हमने करवाई और काफ़ी हद तक वो इम्प्रूव हो गई। उन सारी तकलीफ़ को मद्देनज़र रखते हुए मैंने इस इदारे को रजिस्टर किया और इस इदारे का मकसद ये है कि जो बच्चे जिस्मानी तौर पे माज़ूर हैं हम उनकी मदद करें। अभी हम लोग ऐसे बच्चों को फिज़ियोथेरेपी जो फ़िज़िकल रिहैबिलिटेशन है वो प्रोवाइड कर रहे हैं। इसके अलावा फिज़ियोथेरेपी के अलावा अगर इन बच्चों को कोई असिस्टिव डिवाइस चाहिए होती है जो कि उनके इलाज के दौरान इस्तेमाल की जाती है, हम लोग वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर रहे हैं। और इसी सेंटर में हम बंदे को बुलाते हैं, वो आता है, उन बच्चों से नाप वगैरह लेते हैं और इसी सेंटर में वो बना के लाते हैं और उनको पहनाते हैं ताकि वो बच्चे सफ़र ना हों। रिसेंटली हमारी एक अचीवमेंट है मोहम्मद यूसुफ, उसका क्लिप भी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर लूँगी। जब वो बच्चा आया तो उसको चलने फिरने उठने बैठने में बहुत मुश्किलात थी और मैं सलाम पेश करती हूँ उसके वालिद को कि जो हर हमारी ओपीडी में उस बच्चे को लेके आता है, उसकी प्रॉपर ट्रीटमेंट करवाता है और घर में भी उसकी एक्सरसाइजेज वगैरह करवाता है और अब माशाल्लाह उस बच्चे में काफ़ी इम्प्रूवमेंट आ गई है। बीइंग अ फीमेल एक इदारे को इस्टेब्लिश करना और उसको चलाना जो है वो बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग है। एक चीज़ और मैं आपको बताते चलूँ कि इस वक्त आयशा फाउंडेशन के पास कोई डोनर फंडेड प्रोजेक्ट नहीं है। लोग इलाज करते हैं, फिज़ियोथेरेपी की सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, रिहैबिलिटेशन सर्विस करते हैं, लेकिन उनके फंडेड प्रोजेक्ट होते हैं और हमारी ये जितनी भी सर्विसेज हैं वो वॉलंटियर्स हैं। मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगी अपने उन डोनर्स का भी कि जो हमारी इस काविश में हमारा साथ देते हैं और उनकी मदद से ये मुमकिन हो पा रहा है कि हम लोग इन बच्चों की ट्रीटमेंट कर रहे हैं। इस फाउंडेशन में फ़िलहाल जो हमारा पहला स्टेप है वो जिस्मानी तौर पे जो माज़ूर बच्चे हैं, बड़े नहीं बच्चे जो 6 महीने से जिनकी उम्र 10 साल तक है, हम उनको ट्रीटमेंट प्रोवाइड कर रहे हैं। उनको हम लोग फिज़ियोथेरेपी करते हैं, उनको हम एक्सरसाइजेस वगैरह करवाते हैं, यहाँ पे साइकोलॉजिस्ट आते हैं, उनको और उनके पेरेंट्स की बाकायदा साइकोथेरेपी होती है ताकि वो लोग किसी ट्रामा में हैं या उनको किसी साइकोलॉजिकल हेल्प की ज़रूरत है तो वो उनको मिल जाए। और इसके अलावा अगर उन बच्चों को किसी भी असिस्टिव डिवाइस की ज़रूरत होती है तो वो हम प्रोवाइड करते हैं। इसके अलावा ऐसे बच्चों को जो हमारे पास रजिस्टर्ड हैं हम उनको हर रमज़ान में राशन वगैरह भी प्रोवाइड करते हैं। इवन ऐसे पेरेंट्स भी हैं हमारे पास कि जो अफोर्ड नहीं कर सकते अपने बच्चों को इस ऑफिस तक लाना, तो हम लोग उनको उसका रेंट भी प्रोवाइड करते हैं, किराया भी देते हैं ताकि उन बच्चों का इलाज ना रुके। यहाँ पे बाकायदा साइकोलॉजिस्ट को बुलाते हैं, वो हर हफ्ते इनके पेरेंट्स के साथ बैठ के उनके सेशंस लेते हैं और उनको हम लोग ये बात बताते हैं कि ये बच्चे जो हैं वो माशरे पे बोझ नहीं हैं, इन बच्चों को हम इस माशरे का एक करामत शहरी बना सकते हैं। और सबसे ज़्यादा इन बच्चों को अपने पेरेंट्स की सपोर्ट की ज़रूरत होती है। जब तक इनके पेरेंट्स उनकी खातिर स्टैंड नहीं लेंगे, उनका साथ नहीं देंगे, तो हम बाकी माशरे से क्या उम्मीद रख सकते हैं। तो मैं आपके चैनल की वसातत से सारे वालिदैन को ये पैगाम देना चाहूँगी कि ये बच्चे जो हैं ये अल्लाह ताला की नेमतें भी हैं, ये बच्चे अल्लाह ताला की रहमतें भी हैं और इन बच्चों की वजह से आप लोगों पे अल्लाह ताला का बहुत करम होगा। कभी भी इन बच्चों को बोझ ना समझें, इनका इलाज करवाएं, इलाज मुमकिन है, इलाज से इनमें काफ़ी बेहतरी आ सकती है। इनको पढ़ाएं, लिखाएं, इनको माशरे का एक करामत शहरी बनाएं।
حیات ہے. میں فزیکل تھراپسٹ ہوں اور یہاں پہ عائشہ فاؤنڈیشن کے ساتھ ایز اے فزیکل تھراپسٹ کام کر رہا ہوں. اس کے علاوہ اس پی ایچ سی اسپائن کیئر ریہیبلیٹیشن سینٹر کے ساتھ ایز اے فزیکل تھراپسٹ کام کر رہا ہوں. یہاں پہ مختلف عائشہ فاؤنڈیشن کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پہ ہم جو معذور بچے ہیں لائک سی بی چائلڈ ہو گئے, اس طرح مختلف قسم کے ڈیولپمنٹل ڈیلے سنڈروم ہو گئے, اس کے علاوہ مائکروسیفیلی, مختلف قسم کے وہ کنڈیشن جس میں بچہ جو ہے نا معذور ہو جاتا ہے, مطلب وہ بیٹھنے کے قابل نہیں ہوتا ہے, اٹھنے کے قابل نہیں ہوتا ہے, چلنے کے قابل نہیں ہوتے. ہم اس پہ کام کر کے نا اس کو سب سے پہلے بٹھانے کی کوشش کرتے ہیں, پھر اسٹینڈنگ پہ لاتے ہیں, اسٹینڈنگ کے بعد اس کو واکنگ پہ لے جاتے ہیں اور وہ انڈیپینڈنٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ہماری ایم یہی ہوتا ہے کہ بچہ جو ہے وہ خود بیٹھ جائے, خود کھڑے ہو جائے اور خود چل سکے, تاکہ اس کی والدین جو ہے نا وہ سکون کی زندگی گزارے. اس کو ہم ایک انڈیپینڈنٹ لائف دینے کی کوشش کرتے ہیں. سب سے پہلے یہاں پہ پاکستان میں ہمارے یہاں پہ اویئرنیس کی کمی ہے. دیکھیں کوئی بھی ایسی بیماری نہیں ہے جس کا علاج نہیں ہے. اگر ایک بیماری اس طرح ہے کہ وہ ٹریٹیبل نہیں ہے تو ایٹ لیسٹ ہم اس کو کنٹرول کر سکتے ہیں, اس کی مزید ڈیگریڈیشن کو ہم سلو ڈاؤن کر سکتے ہیں یا اسٹاپ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, سو یہ ہماری پاکستان میں ایک چیز کی کمی ہے, اویئرنیس. کیونکہ ابھی میں بات کروں سی بی چائلڈ پہ, تو سی بی چائلڈ جو ہے نا جہاں پہ بھی جاتے ہیں ڈاکٹر اس کو کہتے ہیں کہ یہ معذور ہے, حالانکہ وہ معذور نہیں ہوتے. اس میں جسٹ آپ نے کام کرنا ہوتا ہے, 3-4 سال محنت کرنی ہوتی ہے. وہ بالکل بیٹھنے کے قابل ہو سکتے ہیں, وہ بالکل چلنے کے قابل ہو سکتے ہیں. سو اگر آپ اس پہ کام کریں تو ڈیفینیٹلی دے آر ایبل. سب سے پہلے میں یہاں پہ ایک چیز ہائی لائٹ کرنا چاہتا ہوں کہ ٹریٹمنٹ سے پہلے پریکاشن پہ ہم اگر کام کریں تو یہ بہت اچھا ہوگا, کیونکہ ہم پیشنٹ کے ساتھ ساتھ اس کی والدین کو سمجھانا چاہیے کہ وہ آئندہ ایسا غلطی نہ کرے. لائک اگر میں شارٹلی بات کروں نا کہ یہ سی بی چائلڈ یا جتنے بھی کنڈیشن آتے ہیں یا ڈیولپمنٹل ڈیلے سنڈروم, جتنے بھی سنڈروم آتے ہیں, دس از دا لیک آف اویئرنیس ڈیو ٹو لیک انفارمیشن آف پیرنٹس. وہ والدین کی لائک اگر والدین پراپر پریگنینسی کے دوران کھانا صحیح نہیں کھاتی ہے فیمیل, تو ان کے بچوں کو یہ مسئلے ہو سکتے ہیں. یا اس کے علاوہ اگر ایک فیمیل جو ہے وہ پراپرلی چیک اپ نہیں کراتے تو اس سے یہ مسئلے ہو سکتے. تو میرے خیال میں سے اگر ہم اویئرنیس پہ بات کریں تو اٹ ول بی بیٹر. ویری چیلنجنگ بیکاز سب سے پہلے ایک بچہ جو ہے نا وہ نہ بول سکتا ہے نہ کچھ بتا سکتا ہے, تو اس کے سب سے پہلے مشکل کام اس کی ڈائگنوز بنانا ہوتا ہے کہ اس کو مسئلہ کیا ہے. ٹھیک ہے, تو سب سے پہلے تو ہم ڈائگنوز بنانے کے لیے ہم خود کوشش کرتے ہیں. ہمارا جو ادر مطلب پیڈ اسپیشلسٹ ہوتے ہیں یا ہمارے جو سینئر فزیکل تھراپسٹ ہوتے ہیں, ہم اس کے ساتھ ڈسکس کرتے. ٹھیک ہے, تو سب سے پہلا جو مشکل کام ہے وہ ایک بچے کا ڈائگنوز کرنا ہے کہ اس بچے کو یہ مسئلہ ہے. ٹھیک ہے, ڈائگنوز کے بعد اس پہ کام اسٹارٹ کرنا, اس کے لیے ڈیفرنٹ مطلب وہ بنانا, گول بنانا کہ ہم ابھی اس پہ کام کریں کہ بیٹھ جائے, بیٹھنے کے بعد ہم اس کے لیے پلان بناتے ہیں کہ ہم ابھی کڑا کریں گے اس کو. تو اٹس ویری ڈیفیکلٹ فار اس, بٹ انشاءاللہ ہم پورا کوشش کرتے. میں سب والدین کو یہی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ ٹینشن نہ لیں. ٹھیک ہے, آپ لوگ بالکل بھی, آپ لوگوں کے جو بچے ہیں بالکل علاج کے قابل ہیں. آپ ان کو مختلف ریہیبلیٹیشن سینٹر میں لے جائیں اور وہاں پہ ایک اچھے فزیکل تھراپسٹ سے اس کی کنسلٹ کروائے اور اس پہ کام سٹارٹ کریں. انشاءاللہ ویری سون آپ کو پازیٹیو ریسپانس ملے گا اور انشاءاللہ آپ لوگ نا امید نہ ہو جائے. ہر بیماری کا علاج پاسبل ہو سکتا ہے.